बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, वो मर्द ख़वातीन जो खाने को हमेशा चबाकर और आहिस्ता आहिस्ता खाते हैं, उनका पेट कभी बाहर नहीं निकलता और वो मोटापे से हमेशा बचे रहते हैं। क्या आपको मालूम है कि टमाटर के अंदर दिल की तरह के 4 खाने होते हैं और टमाटर लिकोपीन से भरपूर होता है, जो कि ख़ुसूसी तौर पर खून और दिल के लिए बहुत मुफीद है। नाजरीन, अगर आपका वज़न बढ़ चुका है या पेट लटक चुका है तो सुबह निहार मुँह 2 गिलास नीम गर्म पानी के करके पी लिया करें। इससे आपका वज़न चंद दिनों में कम होना शुरू हो जाएगा। दौलतमंद मर्दों की एक निशानी ये भी है कि वो जब चलते हैं तो आहिस्ता चलते हैं और अपने हाथों को कम हिलाते हैं। वो मर्द हजरात जिनके कानों पर बाल होते हैं, वह सिर्फ बेटे पैदा कर सकते हैं, बेटियां नहीं। जिन औरत की बाईं आँख फड़कती हो तो वो समझ लें कि उसके घर में गुर्बत और अफलासी और कोई मुसीबत आने वाली है। वो मर्द हजरात जिनके चेहरे पर ज़्यादा तिल के निशानात होते हैं, वो ज़्यादा बच्चे पैदा करने की सलाहियत रखते हैं। जिन औरतों को माहवारी के दौरान दर्द ज़्यादा होता हो, वो माहवारी के दिनों में संतरे का फल खाना शुरू कर दें। इससे दर्द की शिद्दत कम हो जाएगी और दर्द ख़त्म हो जाएगा। नाजरीन, जिन औरत की दाईं आँख फड़कती हो वो समझ ले कि उसके घर में कोई खुशखबरी आने वाली है। जिन औरतों का रंग ज़्यादा सांवला हो, वो खीरा काट कर उसको चेहरे पर मसल दिया करें। इससे चेहरे की रंगत सफ़ेद होने लगेगी। जिन औरतों का कद छोटा है वो रात को सोते वक्त जुराबें पहनकर सोया करें, उनका कद बढ़ना शुरू हो जाएगा। नाजरीन, हमेशा मिट्टी के बर्तन में खाना खाया करो, आप हमेशा जवान रहोगे। कभी भी खड़े होकर पेशाब मत किया करो, इससे दिमाग की और बदन की कमज़ोरी हो जाती है। जो ख़वातीन बांझ हैं या उनको हमल नहीं ठहर रहा तो उनको बकरे का गोश्त खिला दिया करें, इससे हमल बहुत जल्दी ठहर जाएगा। नाजरीन, जिन औरतों को कमर में दर्द रहता हो वो एड़ी वाला जूता कभी मत पहने। सोते वक्त बारीक तकिए का इस्तेमाल करें। अगर बदन की कमज़ोरी हो या हड्डियां कमज़ोर हैं तो रोज़ाना 7 दाने किशमिश के रात को पानी में भिगो दें और सुबह निहार मुँह खा लें। ऊपर से 1 गिलास दूध पी लें। ये एक ऐसा एनर्जी ड्रिंक है जो हफ्ते में घोड़ों जैसी ताकत पैदा कर देगा और क़ुव्वत मुदाफ़ियत में भी इजाफ़ा करेगा। जिन लोगों के पाँव में ज़ख़म बन जाते हैं वो कच्चे फूल गोभी का इस्तेमाल रोज़ाना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह ज़ख़म ठीक हो जाएगा। फूलों की खुशबू को हमेशा सूंघते रहा करो, इससे आपकी उम्र लंबी हो जाएगी। मैदे को हमेशा तंदुरुस्त रखना है तो खाना खाने के बाद गुड़ का एक छोटा सा टुकड़ा लेकर ज़रूर चूस लिया करो। क्या आपको मालूम है कि दुनिया की 80% आबादी ऐसी है जिन्होंने कभी जहाज़ पर सफ़र ही नहीं किया। नाजरीन, पानी में अर्के गुलाब के चंद कतरे मिलाकर चेहरा धो लिया करो, हमेशा चेहरा जवानों जैसा नज़र आएगा। ज़्यादा तेज़ गर्म चाय पीने से गले के कैंसर का ख़दशा होता है और मैदा बहुत जल्द ख़राब हो जाता है। नाजरीन, कच्चा लहसुन या कच्चा प्याज खाने से मुंह में से बदबू आने लगे तो अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लेकर उसको चबा लें, इंशाअल्लाह बदबू ख़त्म हो जाएगी। नाजरीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की चंद हौलनाक निशानियाँ बयान की। औरत लिबास पहन कर भी नंगी नज़र आएगी। ज़िना आसान होगा और निकाह को मुश्किल कर दिया जाएगा। बीवी अपने शोहर की नाफरमानी करने लगेगी। औरतें अपने बाल छोटे रखेंगी। लोग रोज़ा रख कर फिर तोड़ देंगे और मर्द हजरात औरतों वाला फैशन अपनाएंगे। शादी की बंदिश हो या किसी भी किस्म की रुकावट हो, नमाज इशा के बाद अव्वल आखिर 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ें और 1 मरतबा सूरत मरियम की तलावत करें। जब तक मकसद पूरा ना हो ये अमल दोहराते रहें, इंशाअल्लाह आपको बहुत जल्द खुशखबरी मिलेगी। नाजरीन, दोपहर के वक्त 1 घंटे की नींद लाजमी लिया करें, इससे आपका दिमाग हमेशा फ्रेश रहेगा। नाजरीन, जिन अफराद का मैदा ख़राब हो या हाजमा ख़राब रहता हो तो ऐसे अफराद केले के फल का इस्तेमाल मत किया करें। जिन अफराद का वज़न कम है और वो अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो कम से कम 5 केले रोज़ाना रात को सोने से पहले ज़रूर खाया करें और ऊपर से नीम गर्म दूध पी लें।
ہفتے میں آپ کو فرق واضح محسوس ہوگا۔ بدن کی کمزوری ہو یا ہر وقت سستی رہتی ہو تو روزانہ 4 عدد کھجور کھا لیا کریں، کمزوری اور سستی سے چھٹکارا مل جائے گا۔ ناظرین، جن افراد کو بلغم کی ہمیشہ شکایت رہتی ہو تو وہ بینگن کی سبزی لے کر اس کا بھرتا بنا کر کھایا کریں۔ ٹانگوں پر سرسوں کے تیل سے مالش کر دینے سے بدن کی خشکی غائب ہو جائے گی۔ ناظرین، جو عورتیں 30 سال کی عمر سے زیادہ کی ہیں وہ مالٹے کا رس اور چقندر کا زیادہ استعمال شروع کر دیں، ان کے چہرے پر کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ جن افراد کو بار بار پیشاب کی حاجت ہوتی ہو تو 1 چھٹانگ بنے ہوئے چنے کھا کر اوپر سے تھوڑا سا گڑ کھا لیا کریں۔ 2 ہفتے تک یہ ٹوٹکا استعمال کرتے رہیں، پیشاب کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ناظرین، جو لوگ صبح کے وقت جلدی اٹھنے کے عادی ہوتے ہیں، دل کی بیماریاں کبھی ان کے قریب نہیں آتی۔ جس گھر میں سانپ بچے کر دے وہاں مصیبتیں بہت زیادہ آتی ہیں۔ دن میں 5 مرتبہ آہستہ اور گہری سانس لینے کی کوشش ضرور کیا کریں، اس سے دماغ پرسکون ہو جاتا ہے۔ ناخنوں پر لیموں کے چھلکے رگڑ دیا کرو، ناخن مضبوط اور صاف ہو جائیں گے۔ ناظرین، پاپ کارن صحت مند چیز ہے، یہ ہڈیوں اور دانتوں کے لیے بہترین غذا ہے۔ چاکلیٹ کا کھانوں میں زیادہ استعمال کرتے رہنے سے رنگ سانولا ہو جاتا ہے۔ سفید رنگ کے کپڑوں کا زیادہ استعمال کیا کرو کیونکہ سفید رنگ کے کپڑے پہننے سے شخصیت میں نکھار آ جاتا ہے۔ ناظرین، سبز رنگ کو غور سے دیکھتے رہنے سے آپ کی نظر بہت تیز ہو جاتی ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ سر کے نیچے ہاتھ رکھ کر سونے سے نیند بہت جلدی آ جاتی ہے؟ قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے تھوکنے سے ہمیشہ گریز کیا کرو، اس سے رزق کی تنگی ہو جاتی ہے۔ ناظرین، کبھی بھی جان بوجھ کر چونٹیوں اور رینگنے والے کیڑوں پر پاؤں مت رکھا کریں، اس سے آپ کا رزق تنگ کر دیا جائے گا۔ جو لوگ دودھ میں چھوٹی مکھی کا شہد ڈال کر پیتے رہتے ہیں ان کے چہرے کی شادابی 80 سال تک برقرار رہتی ہے۔ مالٹے کا پھل کھاتے رہنے سے انسان جسمانی کمزوریوں سے بچا رہتا ہے اور جسم سے وٹامن سی کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ ناظرین، رات کو سونے سے قبل 1 گلاس نیم گرم پانی کا ضرور پی لیا کرو، اس سے آپ کے گردے ہمیشہ صاف رہیں گے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا پتا اس وقت بہت پریشان ہوتا ہے جب آپ 10 بجے تک سوتے نہیں اور سورج نکلنے کے بعد تک بھی سوئے رہتے ہیں؟ ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کٹی ہوئی گاجر انسانی آنکھ کے مشابہ ہوتی ہے؟ کچی گاجر کا استعمال کرتے رہنے سے آنکھوں کے اندر خون کی روانی بہترین رہتی ہے۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور ویڈیو کو اپنی فیملی فرینڈز میں لازمی شیئر کیا کریں۔ ملتے ہیں کسی ایسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔